हमारा तेवर चल रहा, हमारा सन चल रहा श्रावण। वीडियो कोई देखेगा इंसान, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, दलित हो या ईसाई हो, बौद्ध मजहब का हो या हमारे सिख भाई हो, अगर इंसानियत जिंदा होगी तो उसका कलेजा मुंह को आ जाएगा कि क्या हो रहा है। अफसोस होता है उस वीडियो को देखने के बाद, तुमने हिंदुस्तान की जंग आजादी में जिन मुजाहिदीन ने हिस्सा लिया, तुमने उनको मारा है। हिंदुस्तान के संविधान की, आइन की, कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियां उड़ाई। तुम हिंदुस्तान के दुश्मन हो, जिन्होंने तबरेज को मारा, तुम हिंदुस्तान के दुश्मन हो। तुम पाकिस्तान के एजेंट हो, तुम ISI हो, तुम आइसिस हो, तुम शैतान की औलाद हो, तुम खबीस हो, नामर्द हो। मेरे भाई, ये इतने बहादुर हैं ये लोग कि एक को पकड़कर 12-12, 15-15 मारते हैं। शेर को पिंजरे में बंद करके चूहा भी अपने आप को शेर समझता है, याद रखो। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मगर मैं फिर से आपसे अपील कर रहा हूं, ईमान का सौदा नहीं करना। मेरी आवाज अल्लाह जहां तक पहुंचाए, वतन अजीज के हर कोने में अल्लाह पहुंचाए। मैं हर नौजवान से, हर अपनी माँ और बहनों से कह रहा हूं कि अपनी औलाद को सिखाओ कि खुदा ना खास्ता अगर हमारी बेटे के साथ तुम अपनी जान दे देंगे मगर ईमान का सौदा नहीं करेंगे। मारना है मार दो हमको, तुम कितनों को मार सकोगे। मारने वालों, तुम भूल रहे हो कि हिंदुस्तान में कई बकरियां ज़ुबा होती हैं। जब बकरियां खत्म नहीं होती, वो इंसान जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम है, जो तौहीद का इकरार करने वाला है, क्या तुम हमको मारने से हम खत्म हो जाओगे? नहीं, हम खत्म होने के लिए ही आए हैं, याद रखो। और मैं हिंदुस्तान के मुसलमानों से अपील कर रहा हूं कि बुज़दिली को अपने करीब आने मत दो। इन वाक़यात के पीछे यह है कि तुमको बुज़दिल बना दिया जाए, तुम्हारे दिल में खौफ पैदा कर दिया जाए। याद रखो, अगर जिंदा कौम हो तो जिंदा कौम का पहला काम यह होता है कि खौफ सिर्फ अल्लाह से करे। जिंदा कौम अगर हो तो कानून को अपने हाथ में मत लो, बराबर मुकाबला करो इन जालिमों का, अगर जमहूरियत के दायरे में रहकर। याद रखो, अल्लाह कुरान में कह रहा है कि ऐसे लोग जालिम हैं। अल्लाह कह रहा है कि जो तुम पर जुल्म करते हैं तुम उनसे पंजा आजमाई करो, मगर अल्लाह कह रहा है जुल्म मत करो। सिविल डिफेंस का राइट हर हिंदुस्तानी को है, हर हिंदुस्तानी को है। अगर कोई मुझे मारने आएगा तो याद रखो, मैं कोई मुर्गी का बच्चा नहीं हूं। आपको अपनी जान बचाने की कानूनी इजाजत आपको मिलती है। अपनी जान को बचाओ, अपने ईमान को बचाओ, और वो कब होगा? जब हम मुत्तहिद रहेंगे। हम मुत्तहिद जब रहेंगे, मेरे भाई, मैं बार बार ये कह रहा हूं कि अपने नौजवान बच्चे और बच्चियों को खास तौर से इनको लॉयर बनाओ, वकील बनाओ, ताकि ये जब कानून जानेंगे ये सही मानों में खिदमत करेंगे। अब बस है, बहुत डॉक्टर इंजीनियर हो गए, अब वकील बनाओ। अब आइंदा 10 साल तक हर मुस्लिम घर में कम से कम एक बच्चा या बच्ची वकालत करनी चाहिए। कानून सीखना चाहिए। जब तुम कानून को सीखोगे, समझोगे, तो तुम कानून को उसके साथ लेकर इन जालिमों से मुकाबला करोगे। ये लोग चाहते क्या है कि हमको दूसरे दर्जे का शहरी बना दिया जाए, और ये इनकी दिलों में है कि मुसलमान
جمہوریت کے دائرے سے آگے نکل کر مقابلہ کرے نہیں، قانون کے دائرے میں رہ کر مقابلہ کریں گے، اس میں مزہ ہے۔ اور جو لوگ بولتے ہیں مجھ سے آ کر کہ ریڈیکلائزیشن ہو رہا ہے مسلمانوں میں، نہیں، مسلمانوں میں کوئی ریڈیکلائزیشن نہیں ہے۔ ریڈیکلائزیشن تو یہاں ہے۔ کون ریڈیکلائز ہو چکا ہے؟ آخر کیوں 2014 کے بعد سے اب تک اتنے واقعات کیوں ہو رہے ہیں؟ کیوں ریڈیکلائز ہو چکے ہیں لوگ؟ کس کو ڈی ریڈیکلائز کرنا پڑے گا؟ ریڈیکلائزیشن مسلمانوں میں نہیں ہے۔ ریڈیکلائزیشن کس پر ہے دیکھ لو آپ میرے بھائی۔ تیسری بات، متحد رہیے۔ یہ وقت نہیں ہے کہ مسلک کے جھگڑوں کو ابھارنے کا وقت نہیں ہے۔ کیا مارنے والوں نے کہ تو دیوبندی ہے، تو بریلوی ہے، تو ٹنٹناٹن ہے، کیا ہے تو؟ کیا پوچھا انہوں نے؟ جب اس نے کہا کہ میرا نام تبریز ہے تو کہا مارو اس کو۔ اور تم یہ کر رہے ہو، اتنی بربادی سب ہو رہی ہے، مر رہے، چھوڑو ان اختلافات کو، رہو اپنے مسلک پر، خوب رہو، خوب نعرے مارو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ مگر یہ وقت نہیں ہے کہ اختلافات کو اس طرح سے فروغ دینا۔ ارے دشمن نہیں دیکھ رہا کہ اس کا مسلک کیا ہے، دشمن دیکھ رہا ہے کہ میاں ہے، کٹوا ہے، مارو۔ اور ہمارا کام یہ ہے، کام کاج کچھ نہیں ہے ایسے لوگوں کو جو اختلافات فروغ دیتے ہیں۔ اپنی دکانوں کو بند کرو، 17 کروڑ مسلمانوں کو متحد کرو۔ اگر میں نہیں کرتا تم کرو، میں تمہارا ساتھ دوں گا، میں تمہارا ساتھ دوں گا۔ میں صرف اتحاد چاہتا ہوں، میں قیادت نہیں چاہتا۔ تم قیادت بناؤ، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تم قائد بنو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تم متحد کرو، میں تمہارا تعاون کروں گا۔ السلام علیکم، میرا نام اشرف علی سید حسین ہے، میں چالیسگاؤں کا رہنے والا ہوں، حاجی ہوں۔ الحمدللہ میں حیات ہوں۔ آپ لوگ جو اپنی قوم والے جو میرے لیے فکر کر رہے ہیں، میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور آپ میرے لیے آپ نے جو کیا ہے، میں حیات ہوں، آپ کوئی ایسا غلط قدم نہ اٹھائے، میں آپ سے اتنی التجا کرتا ہوں۔ اور آپ سے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ میں حیات ہوں، اللہ نے میرے کو سب صحیح سلامت رکھا ہے۔ ٹھیک ہے۔